अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की वीडियो का मौजू है कि हम अपनी जो बेली फैट है, पेट बहुत बड़ा हुआ है, पेट की चर्बी जिसे कहते हैं, उसको कम कैसे करें। उसको हम 10 टिप्स देंगे। बेली फैट है, पेट की चर्बी है, ये कम करना क्यों ज़रूरी है। आमतौर पर ये सबका ख्याल होता है कि पेट बड़ा हुआ है तो अच्छा नहीं लगता है, तो उनको स्मार्ट लगना ज़रूरी है, तो इसलिए वो बहुत ही कोशिश में होते हैं, या ख़वातीन होती हैं कि अपना बेली फैट कम कर लें। तो देखिए, वो अपनी जगह ठीक है, ज़रूरी है, लेकिन उसकी हेल्थ रीजंस भी हैं। यानी ये जो बेली फैट है, इसके हमारी सेहत के ऊपर मनफी असरात हैं। बेली फैट जिनका ज़्यादा होता है, को रिस्क ज़्यादा होता है कुछ प्रॉब्लम्स होने की। कौन कौन सी हैं वो? दिल की बीमारियों का, हाई ब्लड प्रेशर का, डायबिटीज़ का, और कुछ किस्म के कैंसर का है। तो अभी कैसे पता चलाया जाए कि बेली फैट ज़्यादा है या कम है? देखिए, इसकी वजह है कि हर एक के ऊपर बेली फैट तो होता है, ये नॉर्मल है। जो हम जिक्र कर रहे हैं वो ये कि जब बेली फैट बहुत ज़्यादा होता है तो हर एक का अगर इस खाल के नीचे थोड़ा सा फैट तो होता है, वो तो नॉर्मल है, होना भी चाहिए, क्योंकि वो इंसुलेशन है हमारी बॉडी के लिए, और दूसरे भी इसके कुछ फ़ायदे हैं। लेकिन जो एक्सेसिव है, बहुत ज़्यादा है, वो बीमारी है। उसको मेजर करने का एक आसान तरीका है, आप फीता लें और जो आपका जो बेली बटन है या नाफ है, उसका पूरा नाप लें कि उसकी पूरा जो इसका सर्कमफ्रेंस कितना है। तो मर्दों में 40 इंच से कम होना चाहिए और ख़वातीन में 35 इंच या 35 इंच से कम होना चाहिए। तो वैसे और भी तरीके हैं। BMI देखते हैं कि अगर BMI जो है, बॉडी मास इंडेक्स, वो ज़्यादा है तब भी है। लेकिन जो बेली फैट का सबसे जो डायरेक्ट तरीका है वो ये देखने का। अच्छा, अब हम ये देखेंगे कि इसको बेली फैट को कम कैसे किया जाए। अच्छा, इससे पहले कि हम अपने मेन मौजू पे आएँ, ये आपसे हम रिक्वेस्ट कर लें। वैसे तो आपने देखा होगा हम अपनी वीडियोस में कोई प्रमोशन नहीं करते, लेकिन जो हमारा प्लेटफॉर्म है जिस पर आप ये देख रहे हैं, सेहत ज़िंदगी चैनल का, उसकी कामयाबी के लिए आपकी सपोर्ट बहुत ज़रूरी है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हैं तो प्लीज़ उसको लाइक करें और शेयर ज़रूर करें। कम से कम 3 से 5 लोगों के साथ ज़रूर शेयर करें और कमेंट्स ज़रूर डालें उसमें। एक तरीका, आप अगर सवाल है तो वो आपको उसका जवाब भी मिल जाएगा। उसके साथ में जो ये सेहत ज़िंदगी की पूरी जो कम्युनिटी है, उससे भी उनको इस्तिफ़ादा हासिल होगा। और अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को, तो प्लीज़ उसको सब्सक्राइब भी कर लें। तब आज हम अपने जो मेन मौजू है कि इसको बेली फैट को कम करने के क्या तरीक़े हैं। तब आए देखें टिप नंबर 1, अपनी ग़िज़ा में जो वाटर सॉल्युबल फाइबर है उसको बढ़ाएं। जो वाटर सॉल्युबल, जो पानी में घुल जाता है फाइबर, वो उसके फ़ायदे ये हैं कि जब हमारे आंतों में होता है तो वो पानी एब्जॉर्ब करता है और वो जेल से बना देता है। तो जितने भी हमारे जो शुगर्स हैं, कार्बोहाइड्रेट्स हैं, उनकी एब्जॉर्प्शन कम हो जाती है। तो यानी आपको कैलोरीज भी, यानी खाएं जितना भी, लेकिन फिर वो ज़रा कम हो जाती है। तो ये कि वज़न के लिए भी ज़रूरी है और साथ में बेली फैट भी कम होता है। तो अब अभी देखें कि ये जो सॉल्युबल फाइबर है, उसके कहाँ से मिल सकता है। तो जितने भी बीन्स हैं, जैसे किडनी बीन्स हैं, लामा बीन्स हैं, उसमें है, ब्रोकली में आपको मिल जाएगा, सेब हैं या नाशपातियाँ हैं, फ्लैक्सीड है, एवोकाडो है, शकरकंदी है, इंजीर है। टिप नंबर 2, जो ट्रांस फैट है उसको अवॉइड करें, उससे परहेज़ करें। ट्रांस फैट होता क्या है? मक्खन है, जितने किस्म के फैट्स हैं, जो कुकिंग ऑयल भी हैं, उसमें जो अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स हैं वो तो सही हैं, लेकिन जो सैचुरेटेड फैटी एसिड्स होते हैं वो सही नहीं होते। जो अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स हैं, उनके अंदर अगर उनकी हाइड्रोजनेशन कर दें तो वो बन जाता है ट्रांस फैट। तो वो जो ट्रांस फैट है वो सही नहीं है हमारी सेहत के लिए भी, और ख़ासतौर पे बेली फैट के लिए भी। तो उसके लिए ज़रूरी है कि अपने जो भी लेबल्स हैं वो पढ़ लें। बाज़ दफ़ा लिखा होता है ज़ीरो कोलेस्ट्रॉल, बड़ा बड़ा लिखा हो, देखा होगा ज़ीरो कोलेस्ट्रॉल है, लेकिन अगर उसके अंदर ट्रांस फैट है तो उसको वो भी बहुत नुकसानदेह है, क्योंकि वो बॉडी के अंदर जाके वो आपको वही उतना नुकसान पहुँचाएगा। टिप नंबर 3, अल्कोहल से परहेज़ करें। पाकिस्तान है, ये दूसरे और मुस्लिम ममालिक हैं, वहाँ पे तो अल्कोहल, शराब का इस्तेमाल नहीं है, लेकिन बहरहाल होता है। जिन लोग को भी अगर वो इस्तेमाल कर रहे होते हैं तो ये याद रखें कि वैसे तो मजहबी जो उसकी बुनियादें हैं वो तो बहुत ज़्यादा भी हैं, लेकिन उसका सेहत के ऊपर भी बहुत मनफी असरात हैं, ख़ासतौर पर जैसे बेली फैट है वो उसको ज़्यादा बढ़ाते हैं। नंबर 4 क्या है कि हाई प्रोटीन डाइट रखें। तो वो हाई प्रोटीन सोर्सेज कौन सी हैं? जितने भी, एक तो आपके मीट्स हैं, गाय का, बकरी का गोश्त है, चिकन है, फिश वगैरह भी हैं, अंडे हैं, बीन्स वगैरह भी शामिल हैं। टिप नंबर 5, स्ट्रेस कम करें। कहना आसान है, मुझे मालूम है, लेकिन स्ट्रेस जो है एक बहुत बड़ी सोर्स है बेली फैट बनने की। वो इसलिए कि जब हम स्ट्रेस में होते हैं तो हमारे जिस्म से स्ट्रेस हार्मोन निकलता है, खासतौर पर जैसे कॉर्टिसोल है। तो वो कॉर्टिसोल जब निकलता है तो वो बेली फैट को डिपॉजिट करता है। तो यही वजह है कि जब ज़्यादा स्ट्रेस में होते हैं तो वो बेली फैट ज़्यादा होता है उसमें। ख़ासतौर पे ये भी देखा है जो जिन रिसर्च में कि जिन ख़वातीन में स्ट्रेस ज़्यादा है वो ज़्यादा, और उनका रिस्क है मर्दों के मुकाबले में, दोनों का रिस्क है,
لیکن خواتین جو ہیں ان کا رسک زیادہ ہے کہ اگر وہ اسٹریس میں ہیں تو ان کا پیٹ بڑھنا شروع ہو جائے، یہ بیلی فیٹ بڑھنا شروع ہو جائے۔ نمبر 6، جو شوگری فوڈز ہیں، جو میٹھی غذائیں ہیں، ان کو پرہیز کریں، ان کو کم کریں، ختم نہیں کریں ظاہر بات ہے، لیکن کم سے کم کریں۔ اس کے اندر جتنے بھی جس کو کہتے ہیں ریفائنڈ شوگرز ہیں، شوگر ہے، سوڈاز ہیں، خاص طور پہ یہ سب چیزیں جو ہے نا، خاص طور پہ جو وائٹ شوگر ہے، سفید چینی ہے، اور سوڈاز ہیں، یہ بالکل اوائڈ کریں۔ ایون بہت زیادہ جو فروٹ جوسز ہیں ان کو کم کریں، اگر آپ نے فروٹس لینے ہیں وہ لیں بجائے کہ فروٹ جوسز لیں۔ نمبر 7، ایکسرسائز کریں۔ 2 قسم کے ایکسرسائز ہیں، جن کو ایک تو کہتے ہیں ایروبک ایکسرسائز، جس کے اندر آپ جیسے چلنا پھرنا ہے، تھوڑی سی لائٹ جاگنگ ہو گئی یا جاگنگ ہو گئی، سوئمنگ ہو گئی، تو یہ سب ہیں ایروبک ایکسرسائزز۔ اور دوسری قسم کے ایکسرسائز کیا ہیں، جس کو کہتے ہیں کہ ریزسٹنس ایکسرسائزز، وہ جیسے آپ جیسے جم میں جا کے ورک آؤٹ کر رہے ہیں، ویٹ لفٹ کر رہے ہیں اگینسٹ ریزسٹنس، یعنی آپ نے وزن اٹھا رہے ہیں جیسے بازو میں یا ٹانگوں کے لیے، تو وہ ریزسٹنس ایکسرسائز کہتے ہیں۔ خاص طور پہ کچھ ایکسرسائزز ایسی ہیں جیسے کرل اپس ہیں یا سٹ اپس ہیں، وہ بیلی فیٹ کو کم کرنے کے لیے بھی مفید ہیں۔ وہ اس لیے بھی کرتے ہیں کہ آپ کے یہ جو ایبڈومینل مسلس ہیں، پیٹ کے جو اوپر کے مسلس ہیں، وہ جب مضبوط ہوں گے تو آپ کو پیٹ کم نظر آئے گا۔ وہ کس لیے کہ دیکھیں جو اندر کا سارا فیٹ، جیسے یہ ہمارے جو ایبڈومینل وال ہے، یعنی ہمیں پیٹ کی جو وال ہے، اس کے اندر اسکن اور سب چیزیں سامنے، یہ آپ کے سارے اسٹرکچرز پیچھے موجود ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اگر یہ آپ کی بہت ہی کمزور قسم کی ایبڈومینل وال ہے نا، تو یہ سب چیزیں بلج کرنا شروع کر جائیں گی، تو تون لگتا زیادہ بڑھ گئی ہے۔ اگر جن کے ٹائٹ مسلس ہیں ایبڈومینل کے نا، وہ پھر جب مسل اسٹارٹ ہوں گے تو اگر ذرا سا فیٹ زیادہ بھی ہو اندر تو باہر بلج نہیں ہوگا۔ تو اس لیے سٹ اپس جو ہے نا وہ خاص طور پہ بہت ہی مفید ہیں۔ ٹپ نمبر 8، نیند ہماری، سونا بہت ضروری ہے۔ سونے کے بہت فائدے ہیں، اسٹریس بھی کم کرتا، لیکن اس کا فائدہ یہ ہے کہ یہ نہ سونے کا اچھی نیند اگر نہیں آ رہی ہے، اس کا نقصان یہ ہے کہ وہ آپ کا بیلی فیٹ بڑھاتا ہے، تو یہ کہ اس کی وجہ سے اس کا اسٹریس بڑھتا ہے۔ نہ سونے کی وجہ سے اسٹریس زیادہ ہو تو اس کو نیند بھی نہیں آئے گی، جب نیند نہیں آئے گی تو اس کا اسٹریس اور زیادہ بڑھ جاتا ہے، اور نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ جہاں اور نقصان ہے وہاں بیلی فیٹ بھی بڑھنا شروع ہو جاتی ہے۔ تو ایک بہت بڑی میڈیکل ریسرچ کی تھی، اسٹڈی کی تھی، جس میں 68,000 خواتین تھیں۔ میں دیکھا گیا کہ جن خواتین کو 7 گھنٹے جو سوتی ہیں اچھی طریقے سے، ان کا بیلی فیٹ بہت کم تھا بنسبت ان خواتین کے جو 5 گھنٹے یا اس سے کم سو رہی تھی۔ ٹپ نمبر 9، ایپل سائڈر ونیگر، جو سرکہ ہوتا ہے سیب کا، اس کے لیے ایک جو بڑا چمچہ ہوتا ہے 15 ml کا، وہ اگر روزانہ لیں تو اس کا بیلی فیٹ کم کرے گا۔ اچھا، تو لیکن یہ میک شور کریں کہ جب اگر آپ ایپل سائڈر ونیگر لے رہے ہیں تو اس کو پانی میں گھول کے استعمال کریں، کیونکہ ایپل سائڈر ونیگر جو ہے اگر ہم نے ویسی لے لیا پیور فارم میں تو وہ ہمارے دانتوں کی جو انیمل ہے وہ اس کو ایروڈ کر سکتا ہے، اس کی یعنی اس کو ضائع کر سکتا ہے۔ اور آخر میں ٹپ نمبر 10 وہ یہ کہ جو انٹرمیڈینٹ فاسٹنگ ہے، آپ نے انٹرمیڈینٹ فاسٹنگ کا سنا ہوگا بہت، اس کے بہت سے فائدے ہیں، لیکن آج ہم صرف اس میں یہ ذکر کریں گے کہ جو لوگ انٹرمیڈینٹ فاسٹنگ کرتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، ان کا بیلی فیٹ کم ہوتا ہے۔ تو انٹرمیڈینٹ فاسٹنگ کی بھی بہت قسم ہے، کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ ہفتے میں 24 گھنٹے نہیں کھایا انہوں نے، تو میں جو رمضان میں جو روزے رکھتے ہیں مسلمان خاص طور پہ، وہ ان کی بات نہیں کر رہا، لیکن جو سیکولر فاسٹنگ ہے اس میں بھی جو جیسے 24 گھنٹے کا انہوں نے روزہ رکھا، ایک ہفتے میں پھر کھانا شروع کر دیا، یا کچھ ایک اور فارم ہے کہ انہوں نے 16 گھنٹے تک کچھ نہیں کھایا، پھر 8 گھنٹے تک کھانا کھایا یا جو پانی پیا، جو کہ رمضان کے روزوں سے بہت زیادہ سملر ہے یہ والی فارم۔ تو جو بھی روزے رکھتے ہیں یا انٹرمیڈینٹ فاسٹنگ کرتے ہیں تو وہ ان کے بیلی فیٹ کم ہوا ہے۔ آخر میں 3 جنرل جو ریکمنڈیشنس ہماری اور وہ یہ ہیں کہ ایک تو یہ کہ آپ اپنا سارا ٹریک کریں، یعنی ٹریک کریں اپنی ایکسرسائز کے لیول، ٹریک کریں اپنے جو غذائیں ہیں، ان کی کیلوریز ہیں، پروٹین کی ہے، وہ سب چیزیں ٹریک کریں۔ اور 2 کہ جو بھی غذائیں ان کا لیبلز کو پڑھیں، بہت ضروری ہے، اس میں دیکھنے کہ اس کی کیلوریز کتنی ہیں، اس کے اندر ٹرانس فیٹ ہے کہ نہیں ہے، اور فیٹس ہیں تو کتنے ہیں، تو ان کو دیکھنے کے بعد پھر آپ دیکھ لیں، سلیکٹ کریں کہ ان کو واقعی لینا چاہیے کہ نہیں۔ اور تیسرا جو ہے نا ایک ریکمنڈیشن ہے کہ ایک پلان بنائیں، ڈائٹ نہیں کریں۔ ایک جو ہوتا ہے کہ ڈائٹ پلان میں اور ڈائٹنگ میں ذرا فرق ہے۔ ڈائٹنگ میں یہ کہ جو آپ نے کھانا آپ نے بند کر دیا، بہت کم کر دیا، ٹھیک ہے۔ ڈائٹ پلان جو مختلف ہے اور وہ زیادہ افیکٹو ہے، زیادہ مفید ہے۔ آپ نے پورا جو پلان بنا لیا ہے کہ آپ نے کیلوریز اپنی کم کرنی ہے، اپنے فیٹس کم کرنے ہیں، اپنے پروٹین بڑھانے ہیں، اور ٹرانس فیٹ نہیں لینے ہیں، الکوہل نہیں لینی ہے، اور یہ ایکسرسائز کرنی ہے، روزانہ اتنی ایکسرسائز کرنی ہے۔ جب آپ نے پلان بنا لیا ہے تو یہ ضرور سارا لکھ کے رکھیں اپنے پاس، اور پھر اس کو ٹریک کریں کہ یہ واقعی اس کے اوپر آپ عمل کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں۔ تو آج کی ویڈیو لمبی تو ہو گئی، لیکن امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ تو اگلی ویڈیو تک ڈاکٹر اعجاز کو اجازت دیجیے۔
خدا حافظ.